पानी रोकने का इकदाम जंग तस्वुर होगा, अपनी लाइफ लाइन का हर कीमत पर तहफ्फुज करेंगे। पाकिस्तान ने भारत को खबरदार कर दिया, मोदी सरकार पर भरपूर जवाबी वार। भारत के साथ हर किस्म की तिजारत मुअत्तल, वाहगा बॉर्डर फौरी बंद करने का फैसला। सिख यात्रियों के अलावा दीगर भारतीय शहरियों को 48 घंटे में पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म। भारतीय हाई कमीशन में तैनात दिफाई, बहरी और फजाई मुशीर नापसंदीदा करार। 30 अप्रैल तक मुल्क छोड़ने की हिदायत। भारतीय सफारती अमले की तादाद कम करके 30 कर दी गई। इंडियन तैयारों के लिए पाकिस्तानी हुदूद इस्तेमाल करने पर पाबंदी आए। वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेरे सदारत कौमी सलामती कमेटी इजलास में बड़े फैसले। पाक फौज मुल्क की दिफा के लिए मुकम्मल तैयार, किसी भी मिस एडवेंचर का पूरी ताकत से जवाब देने का अज़्म। भारतीय नाज़िमुल उमूर के दफ्तर खारजा तलबी जवाबी इक़दाम से तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया। भारत के लिए फ़ज़ाई हदूद बंद करने का नोटम जारी। सिंध-तास मुआहदे में यकतरफा मुअत्तली की कोई शिक मौजूद नहीं। पाकिस्तान शिमला समेत तमाम मुआहदे मुअत्तल करने का हक महफूज रखता है। कौमी सलामती कमेटी के इजलास का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक भारतीय इक़दामात ने 2 कौमी नजरिया दुरुस्त साबित कर दिया। पाकिस्तान ने भारतीय रियासती दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद फराहम किए। कुलभूषण यादव भारत के दहशतगर्दी में मुलव्विस होने का जिंदा सबूत है। इंडिया को मसला कश्मीर पर आलमी करारदादों पर अमल दरामद करना होगा। को शक नहीं होना चाहिए, ना हिंदुस्तान को शक होना चाहिए, ना बैनुल अक़वामी जो बरादरी है उसमें किसी को शक नहीं होना। अगर वो कोई इस किस्म का कदम उठाते हैं तो हम उसका भरपूर जवाब देंगे। अपने मुल्क की हिफाजत के लिए किसी इंटरनेशनल में प्रेशर में आने वाले नहीं हैं। भारत सुन ले, कोई लिहाज नहीं, जैसा करोगे वैसा जवाब मिलेगा। अपने दिफा का हक रखते हैं, भारत ने कोई कदम उठाया तो भरपूर जवाब देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का 2 टोक पैगाम। कहा, कलदम BLA और TTP के मरकजी स्पॉन्सर भारत में बैठे हैं। भारत पाकिस्तान के शहरों में दहशत गर्दी की तैयारी कर रहा है। हमारे शहरियों को नुकसान पहुंचा तो भारतीय शहरी भी महफूज नहीं रहेंगे। हम किसी आलमी दबाव में नहीं आएंगे। इसहाक डार का कहना है, मुसद्दिका इतलात हैं श्रीनगर में मुसल्लह गैर मुल्की मौजूद हैं। किसी ने कोई मिस एडवेंचर किया तो माजी से बुरा हाल होगा। पहलगाम हमले के कोई सबूत हैं तो शेयर करें। वज़ीर कानून आज़म रज़ी तारड़ का सिंध-तास मुआहदे के लिए आखिरी हद तक जाने का ऐलान। अता तारड़ ने कहा, भारत अपनी अवाम की हिफाजत में नाकाम हुआ। गैर कानूनी और बचगाना रद्द-ए-अमल दिया गया। भारतीय बयानात गीदड़ भभकियों से ज्यादा कुछ नहीं। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय इल्जाम तराशियां और कशीदगी। दफ्तर खारजा में गैर मुल्की सफीरों को मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग। पाकिस्तान के खिलाफ झूठी प्रोपेगेंडा मुहिम मुस्तरद। सेक्रेटरी खारजा ने कहा कि इस तरह के हथकंडे खित्ते में अमन इस्तेहकाम की राह में रुकावट बनेंगे। भारतीय जारहित के खिलाफ पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें हम आवाज। पाकिस्तान पर इल्जाम झूठ और बदनीयती पर मबनी। भारत मकबूजा कश्मीर में जाली मजालिम से तवज्जो हटाना चाहता है। चेयरमैन सेनेट का आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान ने कहा, भारत को पाकिस्तान की सालमियत और खुद मुख्तारी से खेलने नहीं देंगे। हुकूमत के फैसलों की भरपूर तायीद करते हैं। चेयरमैन PTI वनीस गौहर ने कहा, पाकिस्तान अपने दिफा का पूरा हक और सलाहियत रखता है। कौम पाक फौज के साथ है। खालिद मकबूल सदीकी ने कहा, मोदी हुकूमत के इकदामात सोची समझी साजिश। भारत पूरे खित्ते को बड़ी तबाही की तरफ ले जा रहा है। हाफिज नईमुर रहमान का 26 अप्रैल को इसराइल, अमेरिका और भारत के खिलाफ मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, भारत से खैर की तवक्को नहीं, कौम बनकर मुकाबला करना होगा। भारतीय मीडिया के दावे झूठ का पलंदा। पहलगाम हमले में मुर्दा करार दिया गया जोड़ा जिंदा होने का इंकशाफ। भारतीय नेवल ऑफिसर से मंसूब तस्वीर और वीडियोस जारी। जिंदा सलामत है, हमारी तस्वीर क्यों नशर हो रही हैं? भारतीय जोड़ा फट पड़ा। सच सामने आने पर मोदी सरकार परेशान। एक के बाद एक जाली रिपोर्ट का सहारा। हमले के ताने बाने पाकिस्तान से जोड़ने की नाकाम कोशिशें। पाकिस्तानी हुकूमत का X अकाउंट ब्लॉक कर दिया। पाकिस्तानी शहरियों के लिए वीजा खिदमात भी मुअत्तल कर दी गई। भारतीय इक़दामात के खिलाफ पूरी कौम यक ज़बान। शहर शहर एहतजाज। इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन के सामने एहतजाज। मुजाहिरीन ने सिंध-तास मुआहदे को मुअत्तली को आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। आज़ाद कश्मीर के कई शहरों में मुजाहिरे। मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, भिम्बर और दीगर इलाकों में शहरी सड़कों पर पाक फौज से इजहार यकजहती।
مودی سرکار کے خلاف نعرے، فیصل آباد، لاہور، پشاور، کوئٹہ میں بھی احتجاج اور ریلیاں، ملک کی دفاع کے عزم کا اظہار۔ مشال ملک کا کہنا ہے پٹھان کوٹ اور پلوامہ کی طرح پہلگام واقعہ بھی را نے کروایا۔ فالس فلیگ آپریشن کو کشمیری عوام سے جوڑنا بڑی سازش ہے۔ مودی سرکار نے کشمیریوں پر زندگی تنگ کر دی۔ مقبوضہ وادی میں گھر گھر چھاپے، 1500 سے زائد بے گناہ نوجوان گرفتار۔ سری نگر، پلوامہ، شوپیاں اور دیگر علاقوں میں جعلی آپریشن۔ اتراکھنڈ میں رکشا دل کے غنڈوں کی کشمیریوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں، کہا علاقہ چھوڑ دو ورنہ نہیں چھوڑیں گے۔ بھارت میں کشمیری طلبہ پر تشدد کے واقعات میں بھی اضافہ۔ بھارت کھیل میں پھر سیاست لے آیا۔ پہلگام واقعے کو جواز بنا کر کرکٹ سے راہ فرار۔ پاکستان کے ساتھ دو طرفہ سیریز نہیں کھیلیں گے۔ بھارتی بورڈ کے نائب صدر راجیو شکلا کا اعلان، کہا بھارتی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارتی شہریوں کو پاکستان چھوڑنے کے حکم کے بعد پی ایس ایل براڈ کاسٹرز کو تشویش۔ پی سی بی انتظامیہ براڈ کاسٹرز کی میٹنگ، صورتحال سے نمٹنے کے لیے ممکنہ آپشنز پر غور۔ جب تک مشترکہ مفادات کونسل میں باہمی رضامندی سے فیصلہ نہیں ہو جاتا، مزید کوئی نہر نہیں بنائی جائے گی۔ مشترکہ مفادات کونسل کی میٹنگ 2 مئی کو بروز جمعہ بلائی جا رہی ہے۔ قومی سطح پر ایک اور بڑی پیش رفت، وفاقی حکومت نے نئی نہروں کا منصوبہ روک دیا۔ اتفاق رائے کے لیے معاملہ مشترکہ مفادات کونسل میں لے جانے کا اعلان۔ سی سی آئی کا اجلاس 2 مئی کو طلب۔ باہمی رضامندی سے حل کیے بغیر کوئی نہر نہیں بنائی جائے گی۔ وفاق کے ساتھ تصادم سے گریز کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم کی بلاول بھٹو سے ملاقات کے بعد گفتگو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا اظہار تشکر، کہا معاملہ اب سی سی آئی میں ہی طے ہوگا۔ منصوبہ ختم ہو گیا، دھرنا ختم کر دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی مظاہرین سے اپیل، جب تک نہریں ختم کرنے کا باضابطہ فیصلہ نہیں آ جاتا جدوجہد جاری رہے گی۔ راشد محمود سومرو، ایاز لطیف پلیجو اور زین شاہ کا مظاہرے جاری رکھنے کا اعلان۔ خیرپور ببرلو بائی پاس پر وکلا کا احتجاج 8ویں روز بھی داخل۔ سکھر، گھوٹکی، کندھ کوٹ اور نو شہر و فیروز سمیت کئی شہروں میں مظاہرے۔ کراچی سے پنجاب جانے والی قومی شاہراہ بند۔ پیٹرول اور ڈیزل سے بھرے ہزاروں آئل ٹینکرز پھنس گئے۔ کروڑوں روپے مالیت کے جانور منڈی نہ پہنچ سکے۔ بانی سے پیچھے رہنماؤں کی ملاقات نہ ہو سکی۔ بانی سے ملاقات کے لیے دباؤ ڈالنے کا الزام۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بیرسٹر گوہر خان، سلمان اکرم راجہ اور انتظار پنجوتا کے خلاف کارروائی کی استدعا۔ غزہ میں صفاقیہ جاری۔ اسرائیلی طیاروں کی جبالیہ اور نصیرات میں خیموں پر بمباری، 20 فلسطینی شہید۔ 24 گھنٹوں میں 50 شہادتیں۔ شہداء کی تعداد 51,155 ہو گئی۔ مغربی کنارے کے علاقے جنین میں اسرائیلی فوج کا آپریشن، داخلی اور خارجی راستے بند، 10 فلسطینی گرفتار۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بار پھر روس اور یوکرین پر جنگ کے خاتمے پر زور، کہا دونوں ممالک کو مذاکرات کی میز پر آنا ہوگا، کشیدگی بڑھانے کا کوئی فائدہ نہیں، میری طرف سے آخری ڈیڈ لائن ہے۔ لاہور قلندرز کو ہوم گراؤنڈ پر شکست، پشاور زلمی نے 7 وکٹ سے ہرا کر سیزن 10 میں دوسری کامیابی حاصل کر لی۔ لاہور نے پہلے کھیل کر 129 رن سکور کیے۔ پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم کی میچ وننگ 50، 130 رنز کا ہدف 70ویں اوور میں حاصل۔ آج کراچی کنگز کی ٹیم کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ کرے گی۔